अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज के इस व्लॉग के अंदर कुछ खबरें आपके साथ शेयर करनी है ट्विटर के हवाले से, पाकिस्तानी सियासत के हवाले से। खान साहब ने जेल में आज कुछ बातें की हैं, वो भी आपको बताऊंगा। कुछ मजीद चीजें कोशिश होगी कि उनके ऊपर भी रोशनी डाली जाए। कुछ दिन पहले मैंने आपके साथ एक खबर शेयर की थी कि शिबली फराज साहब को अब लीडर ऑफ द ऑपोजिशन बनाया जाएगा सेनेट के अंदर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह फैसला किया है। पहले अली जफर साहब का नाम सामने आ रहा था, आज बाकायदा तौर पर जो लोग मिलने गए थे खान साहब से मुलाकात के बाद बाहर आके उन्होंने अनाउंस भी कर दिया कि शिबली फराज साहब जो है वो पार्लिमानी लीडर होंगे वहां पे सेनेट के अंदर। उसके साथ साथ आपको पता है कि आज जो है इस वक्त जिस वक्त मैं ये वीडियो बना रहा हूं, जब तक आप देख रहे होंगे वीडियो, हो सकता है उस वक्त तक वो इजलास खत्म हो चुका हो, लेकिन आसिफ जरदारी साहब जो हैं वो खिताब कर रहे हैं इस वक्त पार्लियामेंट में, और वहां पे बड़ी तादाद में लोग सामने खड़े होकर एहतजाज कर रहे हैं। इमरान खान के पोस्टर्स उन्होंने उठाए हुए हैं और ये बाकायदा फैसला किया गया था कि आसिफ जरदारी साहब जब खिताब करने आएंगे तो यहां पे एहतजाज होगा। अब आसिफ जरदारी साहब जिस तरीके से मुंतखब होकर आए हैं उसके ऊपर भी तहफुजात हैं, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा में तो सेनेट का इलेक्शन हुआ ही नहीं, उसके बगैर ही सदर साहब मुंतखब होकर आ गए हैं, तो वो भी तहफुजात हैं। और वहां पे बाकायदा बड़े नारे वगैरह लगते रहे, बहुत कुछ हो रहा, इससे पहले भी होता रहा, थोड़ी देर पहले, और अभी भी हो रहा है जिस वक्त मैं ये वीडियो बना रहा हूं, जिस तरह मैंने अर्ज किया। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज ये है कि इस वक्त जो सदर साहब हैं वो मुंतखब होकर आए हैं, लेकिन उनका जो इलेक्टोरल कॉलेज था वो तो मुकम्मल ही नहीं था। खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात नहीं हुए थे, पर बहुत कुछ हो रहा है इस वक्त पाकिस्तान में, तो बंदा किस किस चीज के ऊपर क्वेश्चन करे या किस किस चीज पे एतराज करे, इसका भी यकीनन कोई ना कोई आईनी जवाब होगा, तो तभी तो ये इंतखाबात करवाए गए थे। अच्छा, ये सामने आप ट्वीट देख सकते हैं, ये कर्नल हाशिम डोगर साहब की ट्वीट है। पहले इनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से था, फिर ये आईपीपी में चले गए, और अब गुज़िश्ता रात इन्होंने ट्वीट की कि आईपीपी जैसा नाकाम प्रोजेक्ट माजी में कभी लॉन्च नहीं किया गया, बेशुमार सियासी खानदानों को बर्बाद कर दिया गया। जी हाँ जी, ये वो सियासी खानदान थे जो इमरान खान को छोड़ के गए थे और जो कह रहे थे कि जनाब हमारी जो है जमात में लोग शामिल हो जाएंगे और इमरान खान की सियासत खत्म शुद्ध हो गई। जिस वक्त जहांगीर तरीन साहब ने आईपीपी बनाई थी, उसी दिन एक टीवी प्रोग्राम में मैंने अर्ज की थी कि जो ब्रांड तरीन है उसको सबसे ज्यादा नुकसान इस चीज से होगा। उन्होंने बड़ी बच बचा के सियासत की है, लेकिन अब जो अवामी मूड है इस वक्त, हो सकता है आगे चल के मूड चेंज हो जाए, लेकिन उनको बड़ा सियासी तौर पे नुकसान होगा। अब कर्नल हाशिम डोगर साहब भी ये कह रहे हैं कि आईपीपी जो प्रोजेक्ट था बुरे तरीके से नाकाम हुआ। ये होते हैं जी प्रोजेक्ट, जो कहते हैं ना जी इमरान खान प्रोजेक्ट था और फलानी जमात प्रोजेक्ट थी। प्रोजेक्ट ऐसे नहीं होते, जो प्रोजेक्ट होते हैं फिर उनके साथ ये होता है, और ये और कोई नहीं कह रहा, वो खुद ही कह रहे हैं कि जनाब ऐसा प्रोजेक्ट है कि सबकी सियासत खत्म कर दी। उस जमाने में भी जब आईपीपी में लोगों को शामिल करने की बात हो रही थी तो फवाद चौधरी साहब ने भी ये कहा था कि जनाब मेरे तो ड्राइवर को अगर इमरान खान टिकट दे दे जेल में तो वो मुझसे जीत जाएगा। इस वक्त ये सिचुएशन है। ये बाकायदा चौधरी साहब ने टीवी के ऊपर बात की थी। उनको भी कहा जा रहा था कि आप आईपीपी में आ जाएं, तो उन्होंने कहा आईपीपी की अपनी क्या हैसियत है, इस वक्त तो वोट टोटल एक ही बंदे के नाम पे है। पर एनीवे, ये हाशिम डोगर साहब ने कहा कि जनाब आईपीपी ने बना के बड़ी ज्यादती की गई इस प्रोजेक्ट को, और बड़े बड़े लोगों की सियासत जो है, सियासी खानदानों को इससे नुकसान हुआ। ट्विटर, आपको पता है कि इस वक्त मुल्क में तकरीबन 2 महीने से ट्विटर के ऊपर एक तरह से पाबंदी है। अब ये डॉन न्यूज इसको रिपोर्ट कर रहा है कि बैन लगा हुआ है ट्विटर का, लेकिन ट्विटर ने यह कहा है कि वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के साथ काम कर रहे हैं, उनके साथ राब्ते में है, उनके जो तहफुजात हैं, उनके जो कंसर्न्स हैं, उनको वो जानने की कोशिश कर रहे हैं, समझने की कोशिश कर रहे हैं। ये वैसे जो ये ट्विटर ने इसके हवाले से ट्वीट भी किया हुआ है, एक्स ने, पहले इसका नाम ट्विटर था, अब ये एक्स है, तो उन्होंने भी जो उनके ग्लोबल गवर्नमेंट अफेयर्स हैं उन्होंने भी लिखा हुआ है कि वी कंटिन्यू टू वर्क विद पाकिस्तानी गवर्नमेंट टू अंडरस्टैंड देयर कंसर्न्स। सो ट्विटर से हमारी ये अर्ज है, ये गुजारिश है कि हम भी कंटिन्यू वी आर ट्राइंग टू अंडरस्टैंड के गवर्नमेंट के कंसर्न्स क्या हैं। एक तरफ कहा जा रहा है, अदालत में ये बताया गया कि कौमी सलामती का इशू है, ये मसला है, वो मसला, इस वजह से एक्स के ऊपर पाबंदी लगाई गई है या उसकी सर्विस को रिस्ट्रिक्ट किया गया, उसको बंद किया गया। लेकिन दूसरी तरफ सारी मिनिस्ट्रियां जो हैं वो भी एक्स इस्तेमाल कर रही हैं, वजीर आजम साहब भी एक्स इस्तेमाल कर रहे हैं, वज़राए आला भी एक्स इस्तेमाल कर रहे हैं, पुलिस भी एक्स इस्तेमाल कर रही है। तो वो ट्विटर भी मेरे ख्याल में वो कह रहा है हम वी आर ट्राइंग टू अंडरस्टैंड कि आखिर मसला क्या है। एक तरफ ये कहते हैं कि जी हमने एक्स को बंद किया हुआ है,
दूसरी तरफ सारी गवर्नमेंट एक्स यूज कर रही है। तो किसी एक तरफ खड़े हो ना कि आप हर तरफ जो तो ना खेलें, या तो आप बंद कर दें एक्स को ताकि उनको भी समझ आ जाए और कौम को भी समझ आ जाए। आप अदालत में पहले बताया गया कि जी हमें पता नहीं है क्यों है, किस तरह बंद है। 3 हाई कोर्ट्स में ये गालिबन मामला पहुंच चुका है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी, लाहौर हाई कोर्ट में भी, और उसके साथ साथ जो है आपके सिंध हाई कोर्ट में भी। और सिंध हाई कोर्ट के जो मोअज़्ज़िज़ चीफ जस्टिस साहब हैं, उन्होंने कल बड़े जबरदस्त रिमार्क्स दिए। उन्होंने कहा ये कैसी आप हमारी जगहसाही करवा रहे हैं, या बंद करना है तो ये बंद करें, या बताएं हमें क्या मसला है इसका। ये ऐसे तो नहीं हो सकता। और ये आप ट्विटर भी सोच रहा होगा कि ये वजीर आजम भी इस मुल्क का ट्वीट कर रहा है, वज़राए आला भी ट्वीट कर रहे हैं, सियासी जमातें भी ट्वीट कर रही हैं, अपोजिशन भी ट्वीट कर रही है, पुलिस भी ट्वीट कर रही है, दीगर इदारे भी ट्वीट कर रहे हैं, और वो एक्स को यूज भी कर रहे हैं। लेकिन एट द सेम टाइम इन्होंने एक्स के ऊपर वहां पे जो है पाबंदी लगाई हुई है। तो उनको भी समझ नहीं आ रही। तो समझ जनाब एक्स वाले भाई, हमें भी समझ नहीं आ रही कि आखिर ये क्या मामला क्या है। अगर ये कौमी सलामती का इशू है, सीरियस कंसर्न है, तो ठीक है, फिर आप बंद कर दें। ये तो नहीं हो सकता कि आधा तीतर आधा बटेर के VPN लगा के सारे लोग इस्तेमाल भी उसको कर रहे हैं। अच्छा जी, महंगी रोटी और नान बेचने पर 13 लोगों को गिरफ्तार किया गया है लाहौर में। वहां पे जो सूबाई वजीर हैं बिलाल यासीन साहब, वो छापे मार रहे हैं और बड़े बड़े मुलजिमान जो हैं उनको तंदूरों से उठाया जा रहा है, पकड़ा जा रहा है। और 16 रुपए की रोटी है। वैसे एक पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट किसी ने उठाया कि 16 रुपए की रोटी आप किस तरह ले सकते हैं। अगर आप किसी को 20 रुपए दें तो 4 रुपए के सिक्के उसके पास होंगे, तो 4 रुपए, आजकल तो सिक्का तो वैसे ही मार्केट में नहीं मिलता, तो या तो रोटी जो है आप 15 रुपए की कर दें या 20 रुपए की कर दें। लेकिन वो जो नान भाई एसोसिएशन है वो ये कह रहे हैं कि जनाब गवर्नमेंट के हाथ में जो चीज है, गैस सस्ती करे, बिजली सस्ती करे, ठीक है, तो हम जो है हम भी कीमतें कम कर देंगे। वैसे अच्छी बात है, अगर चीज रोटी की कीमत में कमी आती है तो आम बंदे को उससे फायदा होगा। लेकिन जो दीगर महंगाई वाली चीजें हैं, पेट्रोल डीजल, जो हुकूमत के हाथ में है, वो तो पहले ये सस्ता करें ना, तो फिर दूसरों से मुतालबा करें कि वो अपनी चीजें भी सस्ती करें। ये सामने आप तस्वीर देख सकते हैं जनाब, ये हमारे वजीर खजाना की तस्वीर है और सामने उनके मुस्कुराते हुए हंसते हुए मोहतरम जनाब डोनाल्ड लू साहब बैठे हुए हैं, और हमारे वजीर खजाना साहब भी बड़े खुशगवार मूड में हैं, साथ पाकिस्तान के सफीर भी बैठे हुए हैं। ये वही डोनाल्ड लू साहब हैं जिनको पिछले दिनों हेयरिंग हुई थी, वो यूएस की कांग्रेस की जो हेयरिंग हुई थी, और जिनके ऊपर इमरान खान साहब बहुत ज्यादा इल्जामात वगैरह लगाते हैं। अब इनकी मीटिंग हुई है औरंगजेब साहब से, और उसमें ये कहा गया है कि अमरीकी हुकाम और डोनाल्ड लू साहब ने कहा है कि वो पाकिस्तान के साथ मिलकर काम कर रहे हैं, पाकिस्तान की जो मौशी तरक्की है, ये वो सारे जितनी भी चीजें हैं उसमें जनाब वो मुकम्मल ताउन करेंगे। तो डोनाल्ड लू साहब से उनकी मुलाकात हुई है। अब शेर अफजल मरवा साहब ने एक और बात कर दी, इसलिए कि डोनाल्ड लू के ऊपर और एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर तो खान साहब इल्जाम लगाते थे, मरवा साहब ने कह दिया जनाब कि सऊदी अरब भी मुलविस है। मैंने कल भी आपके साथ ये चीज शेयर की थी कि हुकूमत जब तब्दील हो रही थी, जो साइफर वाला मामला था, खान साहब ने हमें बुलाया, साइफर सहाफियों को उसके ऊपर ब्रीफिंग दी। हुकूमत खत्म होने के बाद भी अब मुख्तलिफ मौकों के ऊपर सहाफी जाके खान साहब से मिले, उनमें मैं भी शामिल था। किसी मौके के ऊपर सऊदी अरब का कहीं पे भी खान साहब ने जिक्र नहीं किया, लेकिन शेर अफजल मरवत साहब ने फॉर सम रीजन इसका जिक्र किया। आज खान साहब ने बाकायदा इसके ऊपर बड़ा स्ट्रिक्ट बयान जारी किया। जो लोग उनसे मिलने गए थे, मुजम्मिल असलम साहब, कुछ दीगर जो क़यादत उनकी मिलने गई थी, रऊफ हसन साहब वो भी, और गालिबन शिबली फराज वगैरह और एक दो और भी कोई लोग थे, पर वहां पे भी खान साहब ने कहा कि जी कतन ऐसी कोई बात नहीं है, सऊदी अरब हमारा दोस्त है, उनके साथ हमारे बड़े अच्छे ताल्लुकात थे। मेरी हुकूमत में सऊदी अरब ने $2 अरब दिया। यहाँ पे जो इस्लामी ममालिक के वज़राए खारजा की कॉन्फ्रेंस हुई थी, वो सऊदी अरब की मदद से मुमकिन हो सकी। तो हमारी हुकूमत अगर उन्होंने गिरानी होती तो उनका ये किरदार ना होता। ऐसी कोई बात नहीं है, इसमें सऊदी अरब का किसी किस्म का कोई किरदार नहीं था। लेकिन शेर अफजल मरवत साहब ने जो कहा, वो बाद में पार्टी ने भी उसका डिनायल जारी किया, और मरवत साहब ने खुद भी कहा कि वो उनकी जाती राय है। इमरान खान साहब ने इसके ऊपर वाज़ेह और दो टोक मौक़िफ़ लिया कि जनाब हमारी जमात का ये मौक़िफ़ नहीं था, ना ही ये मेरा जो है ये मौक़िफ़ है। अच्छा, आप हसन रऊफ साहब की, उमर अयूब साहब की और हामिद खान साहब की गुज़िश्ता रोज बरतानवी जो सफीर हैं जेन मैरिट साहिबा, उनसे भी मुलाकात हुई। उस मुलाकात के अंदर यकीनन बहुत सारी बातें डिस्कस हुई होंगी, खान साहब के मुकदमे भी डिस्कस हुए होंगे, ओवरऑल जो सियासी सूरत हाल है वो भी डिस्कस हुई होगी, पाकिस्तान के अंदर जो सियासी माहौल है वो भी डिस्कस हुआ होगा, ऑफिशियल इसकी कोई स्टेटमेंट भी आई होगी। लेकिन बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो खबरों में अभी रिपोर्ट नहीं हुई हैं, जो वहां पे डिस्कस यकीनन हुई होंगी। जब भी इस तरह की मुलाकातें होती हैं उनमें बहुत कुछ डिस्कस होता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट मीटिंग है जो अपोजिशन लीडर और हसन रऊफ साहब और हामिद खान साहब की बरतानवी जो सफीर हैं उनके साथ हुई।
اچھا، خان صاحب کی جو ملاقات ہوئی ہے آج حسن رؤف صاحب سے اور دیگر پارٹی کی قیادت سے، اس میں انہوں نے پارٹی کو مضبوط کرنے کے لیے پارٹی کی انٹرنل جو ورکنگز ہیں ان کے حوالے سے، میڈیا کمیونیکیشن کے حوالے سے کچھ امپورٹنٹ ہدایات دیں کہ کس طریقے سے چیزوں کو دیکھنا ہے، کس طریقے سے جو ہے اپنا بیانیہ لے کے چلنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ 29 اپریل سے پنجاب میں جلسے جلوس شروع ہوں گے۔ اس چیز کی بھی گو ایڈ دے دیا گیا ہے کہ پنجاب کو جناب اب آپ نے سینٹر بنانا ہے، پنجاب میں جا کے جلسے جلوس کرنے ہیں، پنجاب میں جا کے سیاسی ورکر کو، عوام کو متحرک کرنا ہے۔ پہلے تو وہ مذاق ہی بن گیا تھا کہ ایون کہ وہ جو فلم تھی مہوش شہزاد صاحبہ کی کہ پنجاب نہیں جاؤں گی، اسی قسم کی کوئی صورتحال پی ٹی آئی کی لگ رہی تھی کہ جناب وہ پنجاب نہیں جا رہے، ادھر سے وہ نہیں کچھ کر رہے، دیگر جگہوں سے وہ کر رہے ہیں، لیکن اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم پنجاب سے کریں گے، اور اس حوالے سے باقاعدہ ایک حکمت عملی بھی بنا لی گئی ہے۔ اچھا، فیض آباد دھرنا جو ہے وہ ٹی ایل پی سے معاہدہ پہلے ہوا اور وزیر اعظم خاقان عباسی صاحب کو بعد میں دکھایا گیا، یہ احسن اقبال صاحب نے کہا ہے، اور اس میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی وہ جو معاہدہ ہو گیا تھا، اور وزیر اعظم صاحب کو بعد میں کہا گیا کہ اس کے اوپر ہم نے دستخط کر دیے ہیں اور ملک کے حق میں یہی ہے، اگر بات نہ مانی گئی، یہاں سے معاملہ خراب ہوا تو خون خرابہ ہوگا، امن و امان کی صورتحال پیدا ہوگی، تو لہٰذا بہتری اسی میں ہے کہ اس کے اوپر جو ہے گو ایڈ کیا جائے، اور پھر اس وجہ سے اس معاہدے کے اوپر دستخط ہو گیا۔ اور وزیر اعظم شاید خاقان عباسی تھے جو اس وقت کے، انہوں نے بعد میں بھی کہا کہ جو کچھ بھی ہوا وہ اس کی ذمہ داری لیتے ہیں، وہ اس وقت حکومت میں تھے، وہ انچارج تھے، تو وہ انہی کی ذمہ داری تھی۔ اب جنرل فیض کے خلاف جو انکوائری شروع ہوئی ہے اس کے حوالے سے بھی بڑی خبریں آ رہی ہیں، لیکن یہ فیض آباد دھرنے کے حوالے سے جو ایک سیاسی بیانیہ بنایا گیا تھا، وہ جو کمیشن کی رپورٹ آئی ہے اس سے وہ بیانیہ کافی حد تک متضاد لگتا ہے۔ وہاں پہ نون لیگ نے اس طرح کھل کے وہ نہیں کہا، جنرل فیض کی ذات پہ اس طریقے سے الزامات وغیرہ نہیں لگائے گئے۔ اچھا، بشرا بی بی کی جو جیل منتقلی ہے، جی ہاں جی، گھر سے جیل منتقل کرنے کی جو بات ہے، جو اپلیکیشن انہوں نے دائر کی تھی اور وکیل ان کے لیٹ ہو گئے تھے اور وہ نہیں پہنچ سکے تھے اور معزز جج صاحب نے اس کو خارج کر دیا تھا، اب وہ دوبارہ درخواست بحال ہو گئی ہے اور اب دیکھتے ہیں کہ وہ آگے معاملہ کس طرف چلتا ہے۔ ویسے تو پچھلے دنوں جو ہے ایک عمران خان صاحب کو بھی آفر بھیجی گئی کہ آپ کو بھی بنی گالا شفٹ کر دیتے ہیں، اور اس آفر کے اوپر عمران خان صاحب نے کافی بڑا لیکچر دیا آگے اس شخصیت کو، جو شخصیت وہ آفر لے کے گئی تھی، ان کو انہوں نے کافی جو ہے ذرا گرم سرد جو ہے لیکچر دیا۔ انہی کی جماعت کی وہ شخصیت تھی کہ جناب ان کو کہا گیا کہ جی آپ کو بنی گالا شفٹ کرتے ہیں، تو خان صاحب نے انکار کیا، انہوں نے کہا جناب میں ادھر ہی ہوں، میں نے کہیں نہیں جانا، میں ادھر ہی رہوں گا، اور جو ہے ایون کہ جو میری وائف ہیں بشرا بی بی صاحبہ ہیں ان کو بھی یہاں پہ منتقل کیا جائے۔ اب جتنے دن وہاں پہ گزر رہے ہیں خان صاحب کے لہجے میں تلخی بھی آ رہی ہے، غصہ بھی آ رہا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ماضی میں خان صاحب نے ایک دو جگہوں پہ ذکر کرتے ہوئے جمائمہ کا ذکر کیا تھا کہ جو میرے ساتھ نہیں پر جو جمائمہ کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی ان کے اوپر جو مقدمہ ہوا تھا اس کو میں کبھی نہیں بھول سکتا۔ اگر آپ بنی گالا خان صاحب کے جائیں تو میرے خیال میں وہاں پہ اندر جو ہی آپ جائیں تو سائڈ پہ وہ ٹائلز وغیرہ کہیں پہ لگی ہوئی ہیں، وہ جمائمہ نے کوئی پرانی ٹائلز خریدی تھی جمائمہ صاحبہ نے، جو باہر بازار سے کہیں پہ، جس میں پرشین جو ہے وہ اس کے ان کے کلچر کے حوالے سے کوئی مطلب اس کے حوالے سے کوئی تصاویر وغیرہ اس پہ تھیں، کچھ اس قسم کی کوئی چیز تھی، تو وہ ٹائلز جب لے کے جا رہی تھی تو جمائمہ کو روک لیا گیا اور کہا گیا کہ یہ کوئی اینٹیکس ہے، پاکستان سے اسمگل کر رہی ہیں، آل دو کہ وہ مطلب ان کے پاس جتنی ویلتھ ہے وہ تو دنیا بھر سے کچھ بھی خرید سکتی تھیں، لیکن اس کے اوپر وہ مقدمہ بنا دیا گیا۔ جمائمہ 1.5 سال تک پاکستان نہیں آ سکیں، اور وہ جو ہے ٹائلز وغیرہ تو بعد میں انہوں نے لے لی تھی، ابھی بھی انہی کے پاس ہیں، جس طرح میں نے کہا کہ بنی گالا میں غالباً ان کے گھر میں وہ کسی جگہ پہ لگی ہوئی ہیں، لیکن عمران خان صاحب وہ پھر جا کے ان کو ملتے رہے اور وہ 1.5 سال ان کو وہ غصہ چڑھتا رہا کہ یہ میری بیگم کے ساتھ انہوں نے کیا کیا، تو وہ غصہ جو ہے خان صاحب کے وہ ذہن سے ابھی تک نہیں نکلتا۔ اور اسی طرح جو ہو رہا ہے بشرا بی بی کے ساتھ، اینڈ آف دا ڈے خان صاحب کہتے ہیں کہ میرے ساتھ جو کچھ ہوتا رہا میں برداشت کر لوں گا، کوئی نہیں، پر جو انہوں نے جمائمہ کے ساتھ کیا اس کا غصہ، اور اب جو بشرا بی بی کے ساتھ ہو رہا ہے تو اس کا بھی غصہ ہے، اور اسی وجہ سے جناب وہ یہ کہتے ہیں کہ میں جو ہے ادھر ہی ہوں، میں نے نہیں جانا بنی گالا۔ تو وہ مجھے ایک بڑے سینئر صحافی بتا رہے تھے کہ وہ 1.5 سال جو خان صاحب نے وہ گزارا اور دیکھا کہ کس طریقے سے جمائمہ کے اوپر اٹیک کیا جا رہا ہے، اس کا جو ہے نا وہ بات وہ دل پہ لے گئے، اور اب جس طریقے سے بشرا بی بی کو ٹارگٹ کیا گیا اس سے ان کے سیاسی مخالفین کو الٹا نقصان ہوا، اب وہ بات خان صاحب دل پہ لے گئے
اور وہ دل پہ جو لے گئے ہیں وہ اب جو ہے معاملہ اتنی آسانی سے تو حل نہیں ہوگا. اور دوسرا جو ہے یہ جو حکومت کا سارا بیانیہ تھا, جو پی ڈی ایم کی حکومت کا سارا بیانیہ, آپ کو پتا ہے کس چیز کے اوپر کھڑا تھا, ساری پلاننگ کس چیز کے اوپر کھڑی تھی. اگر آپ ان کے وزراء کی سنیں پریس کانفرنسز وغیرہ, ان کا ٹوٹل پلاننگ یہ تھی کہ عمران خان جو ہے وہ ایک نشئی ہے, خدا نخواستہ کوکین کا عادی ہے, اس کو جیل میں ڈالیں گے, ہفتے بعد یہ چیخیں مارے گا. اور بڑے بڑے صحافی بھی اس طرح کی باتیں کرتے تھے. اس چیز کے اوپر بیانیہ کھڑا تھا. اب وہ یہ سمجھنے سے قاصر ہے کہ 70-72 سال کا وہ شخص کے جو 22 سال کے نوجوان کو بھی پیچھے چھوڑ دیتا ہے, اس کی آپ ایکسرسائز کی رجیم دیکھیں, اس کی خوراک دیکھیں, وہ بندہ نشئی ہو سکتا ہے. وہ جو جن کو ان کی عمروں کے جو دوسرے لیڈران ہیں, کسی کا گوڈا نہیں ہے تو کسی کے جو ہے وہ کسی اور جگہ پہ مسئلہ ہے, کوئی چل نہیں سکتا, کسی کو سانس صحیح نہیں آتا, کوئی بات صحیح نہیں کر سکتا. اور دوسری طرف آپ عمران خان صاحب کی صحت دیکھیں, کیا کوئی نشے والا آدمی کوئی نشہ کرتا ہو اس کی صحت ایسی ہو سکتی ہے. لیکن ٹوٹل سیاسی پلاننگ یہ تھی کہ جناب یہ نشئی ہے, کوکین لیتا ہے, تو یہ مہینے بعد جناب اس کی چیخیں نکل جائیں گی جیل کے اندر, اور وہ ڈیل مانگے گا اور یہ کرے گا اور وہ کرے گا. اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ جناب اگر یہ سوچ تھی اور یہ پلاننگ تھی تو وہ اسی قسم کی پریس کانفرنسز ہوتی تھیں. وہ ہمارے قادر پٹیل صاحب تھے وزیر صحت, انہوں نے ایک سائنسی نوعیت کی, سائنٹیفک نوعیت کی پریس کانفرنس کی تھی عمران خان کے پیشاب کے نمونوں پہ. اس میں جناب وہ کوئی جوہری مواد نہیں نکلا تھا, باقی ہر قسم کے نشے کے ٹریسز انہوں نے بتا دیے تھے. تو اب وہ کس طرح سروائیو کر رہے ہیں. تو یہ حالت ہے. اس طریقے سے تو معاملات حل نہیں ہوں گے. اگر آپ نے معاملات کو آگے لے کے چلنا ہے تو وہ تو جناب عدالتوں سے ہی آپ کے مقدمات ختم ہوں گے, عدالتوں سے چیزیں آگے بڑھیں گی, انصاف ہوگا. پر جو وہ ہے کوئی کہ ابھی ڈیل ہو جائے گی اور عمران خان بنی گالا چلا جائے گا, وہ ایسا ہوتا ہوا مجھے نظر نہیں آ رہا. بہت جلد آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.